अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे लिब्बाए फ़ारसी पर और कुछ इस्तिलाहात पर, जैसे इस्म, ज़मीर, मस्दर, मुज़ारिअ, फ़ाइल, हर्फ, सिफ़त, मौसूल। और इसके अलावा बात करेंगे सिताक और अक़साम सिताक पर, और आखिर पे बात करेंगे तरकीब इज़ाफ़ी और तरकीब वसफ़ी या तौसीफ़ी पर, जिसे वसफ़ी भी कहते हैं और तौसीफ़ी भी कहते हैं। सबसे पहले बात करूँगा मैं अलिफ और हमज़ा, इन दोनों को फ़ारसी में जो है एक ही आवाज़ से पढ़ा जाता है, अलिफ और हमज़ा को। इसके अलावा बा जो है, बा बारीक पढ़ा जाता है, बा। फिर से पा जो है, जिसे हम उर्दू में पा पढ़ते हैं, इसे फ़ा के तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ा जाता है। जिस तरह से फा को पढ़ते हैं, इस तरह से पा को भी तलफ़्फ़ुज़ से पा को भी पढ़ते हैं। पा और फा दोनों का तलफ़्फ़ुज़ जो है वो एक ही है। इसी तरह से जो है ता, पा और फा का तलफ़्फ़ुज़ जो है, इस फा का, इन दोनों का एक ही है, फा, इसको भी फा पढ़ते हैं। इस तरह से ता और त्वा, इनको भी एक ही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ते हैं। इस तरह से सा, सीन और स्वाद, इनको भी सा के तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ते हैं, इस तलफ़्फ़ुज़ में कोई फ़र्क नहीं। जीम और जा, इनको भी एक ही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ते हैं। हाई और हा, इनके तलफ़्फ़ुज़ में भी कोई फ़र्क नहीं है। इस तरह से ज़ाल को थोड़ा बारीक पढ़ते हैं, रा को छोटा करके पढ़ते से र र र। इस तरह से ज़ा और ज़ाल, इनमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। शीन अच्छे से पढ़ा जाता है, जैसे उर्दू में पढ़ते हैं। ज़ाद और ज़ाई, इनको भी एक ही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ते हैं। गैन और काफ, तलफ़्फ़ुज़ मुतबादिल, यानी गैन को काफ के तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ते हैं और काफ को गैन के तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ते हैं। अगर हम आगा लिखें गैन से तो उसको आका पढ़ते हैं, और अगर आका लिखें काफ से तो उसको आगा पढ़ते हैं। तो इन चीज़ों को थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा फ़ारसी बोलते वक्त। गाफ को जिस तरह से उर्दू में पढ़ते हैं, इस तरह से लाम को भी, मीम को भी, नून को भी, और या को, और वाव को भी थोड़ा हल्का पढ़ते हैं। ये टोटल में फ़ारसी में 32 हरूफ हैं। तो 32 हरूफ जो हैं ये वावेल और कॉन्सोनेंट्स में बाद में तकसीम किए जाते हैं। इसमें वाक़या कोताह और वाक़या बुलंद आ जाते हैं। वाक़या कोताह का मतलब शॉर्ट वावेल्स, और वाक़या बुलंद का मतलब है लॉन्ग वावेल्स। लॉन्ग वावेल्स, पहले हम शॉर्ट वावेल्स की बात करेंगे। वावेल फ़ारसी में टोटल 6 हैं। इन 6 वावेल्स को भी हम 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक तो हो गया शॉर्ट वावेल, दूसरा हो गया लॉन्ग वावेल। वावेल को वाक़हा कहते हैं और कॉन्सोनेंट को कहते हैं हम खानहा। ये कुछ और अल्फाज हैं, इन्हें याद रखने की ज़रूरत है। वावेल को हम वाक़हा कहते हैं और कॉन्सोनेंट्स को हम खानहा कहते हैं। वाक़या कोता 3 हैं, ज़बर, ज़ीर और पेश, जैसे आ, ए, ओ। ये 3 आवाज़ें वावेल और शॉर्ट वावेल इनको कहा जाता है। वाक़या बुलंद आ, ई, ऊ, ये आ की जो खींची हुई आवाज़ है, लंबी आवाज़ है, उसे आ कहते हैं। तो आ बन गया लॉन्ग वावेल, आ बन गया शॉर्ट वावेल। इस तरह से ई छोटी आवाज़ है,
ई खींची हुई आवाज़ है, तो इस खींची हुई आवाज़ को लॉन्ग वावेल कहते हैं। इस छोटी आवाज़ को जहाँ आवाज़ शॉर्ट की जाती है उसे वाक़ई कोता यानी शॉर्ट वावेल कहते हैं। इस तरह से शॉर्ट वावेल ऊ बन गया, और ऊ जब इसकी आवाज़ खींची चली जाती है उस वक्त इसे वाक़ई बुलंद कहते हैं यानी लॉन्ग वावेल। ओ शॉर्ट वावेल है, ओ जो है लॉन्ग वावेल है। तो यहाँ मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप इन चीज़ों को समझ चुके होंगे। टोटल में 32 हरूफ हैं फ़ारसी के, उसमें 6 जो हैं वाक़ई कोता और वाक़ई बुलंद है, 3-3 अलग करके। बाकी हरूफ जो हैं फ़ारसी के ये सब के सब कॉन्सोनेंट के कहलाए जाते हैं, और कॉन्सोनेंट उसको फ़ारसी में हम खाना है कहते हैं। इसके बाद इस्म पर बात करेंगे। इस्म कहते हैं तमाम नामों को, जो भी नाम हो उसे इस्म कहते हैं। जैसे कुर्सी है, जैसे मेज़ है, जैसे कुर्सी को संदली कहते हैं, संदूक हो, या किसी इंसान का नाम हो या किसी जगह का नाम हो, जितने भी नाम हैं इसमें अददी जैसे 1, 2, 3, 4, या जैसे फ़ारसी में 1, 2 से 4, 5 कहते हैं, इन्हें इसमें अददी कहते हैं। तो जितने भी नाम हैं, चाहे वो सिफाती नाम हो, चाहे वो ख़याली नाम हो, चाहे वो अददी नाम हो, या चाहे वो मारूफ नाम हो जिन्हें इसमें मारिफा कहते हैं, या जिन वो नाम जो इसमें नेकरा में आते हैं, तो ये सब बाकी इस्म की किस्में हैं, अलग अलग इनकी पहचान की जाती है। तमाम इस्मों को, तमाम नामों को जो है इस्म कहते हैं। जैसे गुलमर्ग हो, पहलगाम हो, ये मशहूर नाम है तो इनको इसमें मारिफा कहेंगे। इसी तरह से कोई नाम ऐसा हो जो गैर मारूफ हो, जैसे ये अलिफ आवाज़ है, ये अलिफ आवाज़ से भी हम बात करेंगे कि अलिफ क्या है, ये नाम है इस शक्ल का। इस तरह से बा एक आवाज़ का नाम है, और इस तरह से फा एक आवाज़ का नाम है, तो ये अलिफ बा फा ये भी नाम है, ये भी इस्म में आते हैं। अब क्या करेंगे, ज़मीर पर बात करेंगे। ज़मीर कहते हैं किस चीज़ को है? ज़मीर उन कलमों को कहते हैं जो इस्म के बदले इस्तेमाल किए जाते हैं। तो बेशतर हम फ़ारसी में जो हैं ज़मीर जो हम इस्तेमाल करते हैं पहले इब्तिदा में समझाने के लिए, वो है ओ, ईशान या अनहा, इसके अलावा तो, इसके अलावा शुमा, इसके अलावा मन, इसके अलावा माँ। तो ये 6 ज़मीर हैं। ओ का मतलब है वो, ईशान का मतलब है वो सब, अनहा का मतलब भी है वो सब, तो का मतलब है तुम, शुमा का मतलब है आप, मन का मतलब है मैं, माँ का मतलब है हम। जहन में रखिए कि ओ जो है फ़ारसी में जैसे उर्दू में ओ कहते हैं, जैसे उर्दू में वो कहते हैं, ये किसी इंसान की तरफ इशारा है। इसे इसमें इशारिया भी कह सकते हैं, और इसे हम इस्तिलाह में ज़मीर कहते हैं। ज़मीर का जो जमा है वो है ज़माइर। इसी तरह से ईशान यानी कुछ नामों की तरफ इशारा किया जाता है, तो उन नामों को जो है, उन नामों के बदले हम ईशान लफ्ज़ जब इस्तेमाल करते हैं तो ये इस्मों की जगह पे इस्तेमाल होता है। तो जो हरूफ जो कलमे इस्म की जगह पर इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें ज़मीर कहते हैं, इन्हें अंग्रेज़ी में प्रोनाउन कहते हैं। इसी तरह से अनहा भी इसी के हम माना है ईशून के, ईशान लिखते हैं, ईशून बोलते हैं। तो अनहा भी इसमें इशारिया है, यानी ये कुछ लोगों के बदले इस्तेमाल किया जाता है अनहा, तो इसे ज़मीर भी कहते हैं, ज़मीर कहते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। तू किसी नाम के बदले इस्तेमाल किया जाता है, किसी का नाम नहीं लिया जाता, उसको कहा जाता है तू यानी तुम। तो ये तुम भी इसम की जगह इस्तेमाल किया जाता है, तो ये ज़मीर कहलाता है। इस तरह से शुमा यानी आप भी ज़मीर कहलाता है, क्योंकि ये भी कई नामों के बदले जो सामने हो उनके बदले इस्तेमाल किया जाता है। उन्हें इज्तिमाई तौर पुकारने के लिए शुमा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, शुमा का कलमा इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए ये ज़मीर कहलाता है। इसी तरह से मन यानी मैं, मेरा कोई नाम है, नाम के बजाय मैं कहता हूँ कि मन,
यानी मैं, तो ये मैं भी ज़मीर इसम की जगह इस्तेमाल हो रहा है, तो इससे भी ज़मीर कहते हैं। इसी तरह से माँ यानी हम भी कई लोगों की तरह, कई लोगों के नामों के बदले हम इस्तेमाल करते हैं, तो ये ज़मीर कहलाता है। इसी तरह से इन लिखते हैं, पढ़ते हैं इन, तो इन भी कुछ चीज़ों के बदले जो है हम इस्तेमाल करते हैं उनके नामों के बदले, तो ये भी ज़मीर कहलाता है। इसी तरह से अन यानी वो भी हम किसी चीज़ के नाम के बदले इस्तेमाल करते हैं, तो ये ज़मीर कहलाता है। तो इसी तरह से और भी ज़मीर हैं, उन पर इंशाल्लाह किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे मज़ीद ज़मीर पर। तो मैं समझ चुका हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आप समझ चुके होंगे कि ज़मीर किन कलमों को कहा जाता है। वो कलमे जो इसमों के बदले, जो नामों के बदले हम इस्तेमाल करते हैं, जिनसे पता चलता है कि किसी चीज़ का नाम है या किसी चीज़ की तरफ इशारा किया जाता है, जिसे इसमें इशारा भी कहते हैं, तो ऐसे कलमों को ज़मीर कहते हैं। अब बात करेंगे मस्दर पर। मस्दर होता क्या है? मस्दर जो है ये किसी कलमे से नहीं बना होता है, इसे कई कलमे बनाए जाते हैं। क्या मतलब है? जैसे उर्दू में हम करना, खाना, पीना, दौड़ना लिखते हैं, अंग्रेज़ी में भी बहुत सारे इनके वर्ब्स हैं, जैसे डू, वर्क, ईट, लेकिन उर्दू में और फ़ारसी में ये इनको मुशख्ख़स कराता है कि उर्दू में आखिर पे सिर्फ ना आ जाता है और फ़ारसी में आखिर पे नून आ जाता है, और इससे मुशख्ख़स हो जाता है। अंग्रेज़ी में मुशख्ख़स वर्ब को मुशख्ख़स करने के लिए कोई अलामत नहीं है, वो तो ये है कि इंग फार्म लग जाती है। तो ऐसे वर्ब्स को मस्दर कहते हैं फ़ारसी में। तो मस्दर से क्या पता चलता है कि ये लफ्ज़ जो है काम के बदले इस्तेमाल किया जाता है, यानी काम ज़ाहिर करता है। ऐसे लफ्ज़ों को मस्दर कहते हैं। जैसे करदन है, खुरदन है, नविश्तन है, आमदन है, हर मस्दर के आखिर पे नून है। जैसे करदन करना, खुरदन खाना, नविश्तन लिखना, दीदन देखना, आमदन आना। तो इस तरह से बहुत सारे वर्ब्स हैं। तो मैं इंशाल्लाह किसी लेक्चर में आपको मस्दरनामा भी दिखाऊंगा, जिसमें बहुत सारे मस्दर आपको दिखाएंगे। या पहले जो मैंने ऑलरेडी आपको ग्रामर दिया हुआ है, उसमें मैंने मस्दरनामा लिखा हुआ है, कुछ मसादर हमने उसमें दिए हुए, इनका तर्जमा भी साथ में दिया हुआ है। तो इसे मस्दर कहते हैं। जैसे करदन है, करना, खुरदन है, खाना, आमदन है, आना, ये ख़ुद किसी कलमे से नहीं बनते हैं, बल्कि इन्हें बहुत सारे कलमे बनाए जाते हैं। जैसे आमदन से नून काट कर हम आमद लिखते हैं, तो इशारा हो जाता है वो आया। आमदंद नून दाल इजाफा करते हैं, तो यानी शक्लें इसकी बदल जाती हैं। जब इसकी शक्लें बदल जाती हैं, तो उस वक्त जो है हम इसे फ़ैल कहते हैं। फ़ैल जो है मस्दर जो है ज़मान व मकान को नहीं दिखाता है, ज़मान व मकान और शख्सियत को ज़ाहिर नहीं करता है मस्दर। लेकिन फ़ैल जो है, फ़ैल इन तीनों चीज़ों को ज़ाहिर करता है। एक तो ज़माने को ज़ाहिर करता है, दूसरा शख्स को मुतय्यन करता है, तो मुमकिन है कि कहीं कहीं शुमार को भी ज़ाहिर करता हो। जैसे अगर करदन मस्दर है, करदन यानी करना, तो न ये ज़माने को ज़ाहिर करता है और न ये शख्स को ज़ाहिर करता है। ठीक है, तो इसलिए इसको मस्दर कहते हैं। जब ये ज़माने और शख्स को ज़ाहिर करे, तो उस वक्त ये फ़ैल कहलाता है। जैसे अगर हम करदन, खुरदन या आमदनी तीन मस्दर हैं, मसादिर हैं, तो इन तीन मस्दरों की जब हम शक्लें बदल देंगे फ़ैल में, तो ये फ़ैल कैसे बनेंगे? जैसे करद, नून काट दिया हमने, करद जब हमने लिखा, तो एक से एक चीज़ तो ज़ाहिर है कि नून काट दिया और करद बन गया। तो इस करद से हमें क्या पता चला? इस करद से हमें ये पता चला कि
ایک شخص ہے جس نے کیا. ایک شخص کرد لفظ لکھنے سے ہمیں پتہ چلا کہ ایک شخص سے گویا کہ شخص کو ظاہر کیا. دوسرا زمانے کو ظاہر کیا، جیسے پاسٹ میں، ماضی مطلق میں، گزشتہ سادہ میں. تو کرد بنانے سے جو ہے شخص بھی ظاہر ہو گیا اور زمانہ بھی ظاہر ہو گیا. اور شمار جس کو کہتے ہیں، شخص یعنی شمار بھی ایک آدمی ہے یا شخص مشخص کر دیا. تو اس طرح سے کردند اگر لکھیں، کردند یعنی شخص کو ظاہر کیا کہ ایک سے زیادہ لوگ ہیں اور سامنے نہیں غائب ہیں. ایک تو شمار ظاہر کر دیا کہ ایک سے زیادہ ہیں. دوسرا زمانے کو یعنی ماضی مطلق کو ظاہر کر دیا ہے، زمانے کو بھی ظاہر کر دیا ہے. تو اسے پتہ چلتا ہے کہ شخص اور یا شمار اور زمانے کو ظاہر کرتا ہے. اور اسی طرح سے کنم اگر میں لکھوں، سپوز یہ بھی مصدر کردن سے ہی ہے، تو اسے کیا پتہ چلتا ہے؟ کنم میم سے پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص متعین کرتا ہے، یعنی میں. میم سے پتہ چلتا ہے میں. کند مضاریہ سے ہے، یعنی یہ پہلے مضاریہ سے نکلا ہے. کنم یعنی میں کروں، یعنی مضاریہ ظاہر ہو جاتا ہے. تو اس مضاریہ کے ظاہر ہونے سے ہمیں ایک تو زمانہ پتہ چلتا ہے، دوسرا شخص پتہ چلتا ہے، یعنی کتنے آدمی ہیں. شمار پتہ چلتا ہے انسانوں کو. یعنی فعل جو ہے ہمیں دو چیزوں کو، یعنی ایک تو زمانے کو ظاہر کرتا ہے، دوسرا شخص سے شمارے کو ظاہر کرتا ہے کہ نمبر کتنا ہے، کیا ہے. تو جو مصدر یا جو ورب ہمیں زمانے اور ہمیں شخص کو متعین کرے اسے ہم فعل کہتے ہیں، اور جو مصدر ہمیں زمانے اور شخص کو ظاہر نہ کرے اسے ہم مصدر کہتے ہیں. لیکن مصدر کے لیے لازمی ہے کہ آخر پہ نون ہو، اور جو فعل ہے اس کے لیے لازم نہیں ہے کہ اس کے آخر پہ جو نون ہو، وہ ضروری نہیں ہے. البتہ علامات ضروری ہے، کیونکہ علامات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ زمانہ کون سا ہے اور شخص کو متعین کرتا ہے کہ واحد ہے، جمع ہے، اور اس کے علاوہ کون سے مطلب ہے شخص، یعنی شخص واحد ہے یا جمع ہے، غائب ہے یا حاضر ہے، متکلم ہے، کون سا ہے، تو وہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے. اس کے علاوہ بات کریں گے اس مضاریہ پر. ہم مضاریہ اس چیز کو کہتے ہیں جو ہمیں حال اور مستقبل دونوں زمانوں کی نشاندہی کرے یا دو میں سے ایک زمانے کی ہمیں نشاندہی کرے. مضارع پر میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں، وہ اپلوڈڈ ہے کہ فعل مضارع کسے کہتے ہیں. اس میں یہ چیزیں ڈسکس کر چکا ہوں کہ مضارع کس طرح سے ہم بناتے ہیں. ان کو بنانے کا چونکہ کوئی خاص طریقہ نہیں ہے. آخر پہ دال ہوتا ہے اور دال سے پہلے والے حروف پر زبر ہوتی ہے، تو پھر اس دال کو چینج کر کے جو ہے باقی علاماتیں جوڑی جاتی ہے، جس طرح سے سینٹنسز میں ہم بنانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ حرف کے بھی کئی اقسام ہیں، اور حرف ایک وسیع موضوع ہے. حرف پر بات کریں جیسے الف با، یہ فارسی، یہ سارے کے سارے حروف ہیں. حروف جو ہیں ہمیں کام آ جاتے ہیں گرامر میں، لیکن یہ حروف اگر کئی طرح کے ہیں تو ابتدائی حروف جو ہیں الف با فارسی ہیں. یہ ان کا وجود کیوں کر ہے، اس پر میں تھوڑی بہت ایک دو لائنیں بتانا چاہوں گا. انسان کو اپنے جذبات کو، اپنے خواہشات کو ظاہر کرنے کے لیے کچھ آوازوں کا جو ہے انسان آوازوں کا استعمال کرتا ہے. جیسے اگر بچہ روتا ہے تو وہ رونے کی آواز نکالتا ہے، اگر خوش ہے تو خوشی کی آواز ظاہر کرتا ہے، اگر کسی کو پکارتا ہے، کسی کو بلاتا ہے تو وہ اسی پرکار کی آواز نکالتا ہے. تو ان آوازوں کو جب ہم ایک شکل دیتے ہیں، جیسے بابا، جیسے ہاں، یا کسی نے ہنسا، لکھا ہا ہا ہا، تو یہ آوازیں جب تحریری صورت میں ہم ان کو لاتے ہیں تو
تو ان کو حروف کہا جاتا ہے۔ اب حروف کی جو دوسری قسم ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہمیں دو چیزوں کو جوڑنے میں، دو اسموں کو، اسم اور صفت کو، اسم اور فعل کو جوڑنے میں ہمیں مدد کرتا ہے، تو اس کو بھی حروف کہتے ہیں۔ حروف میں کچھ الفاظ میں آپ کو دکھاؤں گا۔ از حرف ہے، کوئی ذاتی مطلب نہیں ہے لیکن دو لفظوں کو جوڑنے میں مدد کرتا ہے، ہم سینٹینس بنا پاتے ہیں۔ جیسے من از سری نگر آمدم، میں سری نگر سے آیا ہوں، تو یہ سے لفظ جو ہیں دو لفظوں کو یا کئی لفظوں کو آپس میں جوڑنے میں مدد کرتے ہیں تاکہ یہ بامعنی بنے، معنی ہمیں دے، اس لیے سے حرف کہتے ہیں۔ اپنا کوئی مطلب نہیں ہے لیکن دو لفظوں کا ربط دکھاتا ہے، آپس میں کیا ربط ہے، تو اسے حرف کہتے ہیں۔ اسی طرح سے در یعنی میں، یہ بھی ہم مندر اتاق ہستم، میں کمرے میں ہوں، تو اتاق ہستم کمرے میں ہوں، یہ بھی ربط دکھاتا ہے دو اسموں کے درمیان یا اسم و ضمیر کے درمیان یا اسم و صفت کے درمیان، تو اس ربط کو ظاہر کرتا ہے۔ لیکن اس در سے ہمیں سینٹینس مکمل ہو جاتا ہے، بامعنی ہو جاتا ہے، اس لیے اسے حرف کہتے ہیں۔ اور اس طرح سے با ایک اور حرف ہے، اس طرح سے با یعنی ساتھ، یہ بھی ایک حرف ہے۔ حتی ایک حرف ہے، حتی کا اپنا کوئی مطلب نہیں ہے لیکن دو سینٹینس اس کو جوڑنے میں مدد کرتا ہے، اس لیے اسے حرف کہتے ہیں۔ اس طرح سے اما یعنی لیکن، اپنا کوئی مطلب نہیں ہے لیکن دو سینٹینس اس کو جوڑنے میں مدد کرتا ہے تاکہ وہ بہمانہ بنے اور ہمیں مفہوم سمجھ میں آ جائے، اس لیے اسے جو ہے حرف کہتے ہیں۔ اسی طرح سے ولی لیکن، یہ بھی حرف ہے۔ تو اس طرح سے بہت سارے حروف ہیں، میں یہاں پہ کچھ ہی کا جو ہے ذکر کر رہا ہوں، تو کچھ ہی کا ذکر کرنے سے میں امید کرتا ہوں کہ آپ حروف کو جو ہے سمجھ چکے ہوں۔ حروف کی کئی اقسام ہیں جن پر ہم ابھی ترکیب اضافی اور ترکیب توصیفی پر جب بات کریں گے تو اس وقت بھی ہم انشاءاللہ ان کو سمجھیں گے کہ ان کی کئی اقسام ہیں۔ اب بات کریں گے ستاق اور اقسام ستاق، گزشتہ، حال اور استقبال پر۔ ویسے پہلے ابھی موصوف رہ گیا، صفت اور موصوف، صفت اور موصوف پر بات کریں گے۔ صفت اور موصوف پر بات کرنے کے بعد اس کے بعد بات کریں گے ستاق اور اسباق۔ صفت کہتے کیسے ہیں؟ جیسے میں نے ابھی آپ کو اسم جب ہم پڑھتے تھے تو میں نے کہا تھا کہ کئی قسمیں ہیں اسموں کی۔ اسم عددی میں نے کہا، اسم صفت میں نے کہا، اسم اشاریہ میں نے کہا، اور بھی کئی چیزوں کی جیسے اسم نکرہ، اسم معرفہ وغیرہ، یہ سب اسم مصدر، اسم مشتق، اسم جامد، یہ بھی کئی طرح کے جو ہیں اسم ہیں۔ تو ان اسموں میں ایک اسم ہے جسے اسم صفت کہتے ہیں۔ اسم صفت کا کیا مطلب ہے؟ اسم صفت کا مطلب جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ کسی شخص، کسی جگہ یا کسی جگہ یا کسی چیز کی صفت کو ظاہر کرتا ہے، اس لیے اسے صفت کہتے ہیں۔ جس شخص، جس جگہ یا جس چیز کی صفت ظاہر کی جائے اسے اصطلاح میں موصوف کہتے ہیں۔ جیسے کتاب زیبا، زیبا بذات خود اس کا مطلب ہے خوبصورت، اچھی، تو کتاب زیبا، زیبا کتاب یعنی اچھی کتاب، یہ اچھی لفظ جو ہے یہ کتاب کی خصوصیت کو ظاہر کرتا ہے، کتاب کی صفت کو ظاہر کرتا ہے۔ کتاب چونکہ یہ وصف جو یہ صفت جو بیان کی گئی ہے کتاب کی، اس لیے کتاب موصوف کہلاتی ہے، اور زیبا لفظ جو ہے یہ صفت کہلاتا ہے۔ اسی طرح سے کوئی چیز برا ہو، جیسے
صفت بد کہتے ہیں، جیسے صفت میں بد بھی آ جاتا ہے، نیک بھی آ جاتا ہے. اس طرح سے ہم رنگوں کے نام بھی لیتے ہیں، جیسے مرد سیاہ، مرد سفید رنگ بھی ہیں، صفت ظاہر کرتے ہیں. اور انسانوں کی خصلتیں، ٹھیک ہے، کوئی نیک انسان ہو، کوئی برا انسان ہو، یا چیزوں کی خصلتیں، صفتیں، جیسے اچھی چیز، بری چیز. یہ جو چیز ہے یہ صفت، جب کسی چیز کی صفت کو ہم دکھاتے ہیں تو اس چیز کو موصوف کہتے ہیں، اور جو اس کی کوالٹی کو ہم ظاہر کریں، چاہے اچھی ہو یا بری ہو، اسے موصوف کہتے ہیں، اسے صفت کہتے ہیں. اور جس چیز کی کوالٹی دکھائی دی جائے اسے موصوف کہتے ہیں. جیسے میں یہاں پہ کچھ لکھوں گا، دیوار آبی، دیوار آبی. آبی کہتے ہیں نیلے کو، دیوار آبی یعنی نیلا دیوار، نیلی دیوار. یہ نیلی جو ہے، آبی جو ہے، یا نیلا آسمان، آسمان آبی. تو آسمان موصوف کہلائے گا اور آبی صفت کہلائے گا. اسی طرح سے ہم بات کریں گے دختر زیبا. دختر زیبا کیا مطلب ہے؟ خوبصورت لڑکی. دختر لڑکی جو ہے یہ موصوف ہے، زیبا یعنی خوبصورت. لفظ جو ہے زیبا، یہ ہمیں لفظ زیبا جو ہے صفت کہلاتا ہے، دختر موصوف کہلاتا ہے. اسی طرح سے ریش سیاہ یعنی کالی داڑھی. کالی جو ہے یہ صفت ہے، ریش موصوف ہے، کیونکہ ریش کی صفت بیان کی جا رہی ہے، ریش سیاہ. تو اب صفت اور موصوف میں امید کروں گا آپ سمجھ چکے ہوں گے. اب بات کریں گے ستاق، اقسام ستاق، گزشتہ حال اور استقبال. ستاق کو انگریزی میں ہم ٹینس کہتے ہیں، یعنی ٹائم. ٹینس کا مطلب ہے ٹائم. ستاق، اقسام ستاق یعنی کائنڈس آف ٹائمس. کائنڈس آف ٹینس یعنی زمانے کی قسمیں. ستاق یعنی زمانہ، اقسام ستاق یعنی زمانے کی قسمیں. پھر بریکٹ میں دیا ہوا ہے گزشتہ حال اور استقبال. یہ کیوں دیا ہوا ہے گزشتہ حال اور استقبال؟ کیونکہ زمانے کی تین ہی قسمیں ہیں، ایک تو ہے گزشتہ، دوسرا ہے حال، اور تیسرا ہے مستقبل. اس مستقبل کو استقبال کہتے ہیں فارسی میں، اور حال کو پریزنٹ، اور گزشتہ کو پاسٹ. پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر، یہ تین قسمیں ہیں جنہیں اقسام ستاق کہتے ہیں. اور ستاق کا مطلب ہے زمانہ، یعنی ٹینس یعنی ٹائم. اب اس میں جو ہم بات کریں گے وہ ہے کہ ستاق کے گزشتہ میں یعنی پاسٹ ٹینس میں، ماضی میں، فعل ماضی میں ہم 6 طریقوں سے جو ہیں جملے بناتے ہیں. 6 طریقے سے جب ہم جملے بناتے ہیں اس میں ہے ماضی مطلق، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی استمراری، ماضی تمنائی، ماضی شرطیہ. تو ماضی تمنائی، ماضی شرطیہ، ماضی احتمالی اور شکیہ جسے کہتے ہیں. تو یہ 6 طریقوں سے ہم گزشتہ میں ہم سینٹنسز بناتے ہیں. ان 6 طریقوں پر میں الگ سے ویڈیو بنا چکا ہوں. اس طرح سے ہم حال میں، پریزنٹ میں 4 طریقوں سے سینٹنسز بناتے ہیں. 4 طریقوں کے علاوہ ہم امر اور نہی میں سینٹنسز بناتے ہیں. تو اس کے لیے بھی میں الگ سے ویڈیو بنا چکا ہوں، آپ ان کو دیکھ کر انشاءاللہ سمجھ پائیں گے. اس طرح سے فیوچر میں ہم ایک ہی طرح سے، جسے پہلے مستقبل کہتے ہیں، اس میں ہم سینٹنسز بناتے ہیں. وہ سینٹنسز ہم فارسی میں کیسے بناتے ہیں اس پر میں الگ سے ویڈیو بنا چکا ہوں. میں امید کروں گا کہ آپ اسے دیکھیں گے اور استفادہ کریں گے. اس پر میں آلریڈی کام کر چکا ہوں.
तो आपके देखने की ज़रूरत है। अब बात करेंगे तरकीब इज़ाफ़ी व तौसीफ़ी या वसफ़ी पर। पहले कोशिश करेंगे, मैं समझाने की कोशिश करूँगा कि तरकीब कहते किसे हैं। मैंने पहले ही कहा अभी कि इंसान को अपने एहसासात, अपने जज्बात को ज़ाहिर करने के लिए आवाज़ों की ज़रूरत होती है। वो आवाज़ चाहे रोने की हो, चाहे हंसने की हो, या किसी चीज़ का नाम ज़ाहिर करने की हो, या किसी चीज़ की तरफ इशारा करने की हो। तो इन आवाज़ों की जब इंसान को ज़रूरत पड़ती है और जब इन्हें तहरीरी शक्ल दी जाती है तो वो अल्फ़ाबेट्स बन जाते हैं। बाद में कुछ अल्फ़ाबेट्स को जोड़ कर जो है नाम की सूरत में, सिफत की सूरत में, या दूसरी चीज़ों की मसदर की सूरत में हम अलग अलग से मुतय्यन करते हैं उनको, लेकिन हकीकत में ये सब आवाज़ें हैं। और आवाज़ें जो हैं जब इनको तहरीरी शक्ल दी जाती है तो इस वक्त फिर ये ग्रामर के हिसाब से मुख्तलिफ इस्तिलाहात में दाखिल की जाती है। अब एक इस्तिलाह है यहाँ पे तरकीब। पहले हम तरकीब पर बात करेंगे। तरकीब कहते किसे हैं? तरकीब एक तो है कलिमा, जो कुछ हम मुँह से बोलते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं। लफ्ज़ की दो किस्में हैं, कलिमा और महमल। लफ्ज़ यानी जो कुछ हम मुँह से कहते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं। और जब लफ्ज़ पर हम गौर करते हैं तो लफ्ज़ की दो किस्में हैं, एक तो बहमाना, दूसरा है बेमाना। किसी चीज़ का नाम लिया या कोई आवाज़ निकाली, जैसे हरूफ हैं, हरूफ का कोई अपना मतलब नहीं लेकिन आवाज़ें तो हैं, इसलिए ये बेमाना बन जाते हैं। इस तरह से किसी चीज़ का नाम लिया या किसी चीज़ को ज़ाहिर कर दिया तो बहमाने जब हो तो उसे कलिमा कहते हैं। फिर ये कलिमे की किस्में हैं। लेकिन जब दो कलिमों को जोड़कर एक तीसरा मतलब निकालने की कोशिश की जाती है या दो चीज़ों के दरमियान रब्त को ज़ाहिर करने की कोशिश की जाती है, उसे तरकीब कहते हैं। यानी अगर किताब है, किताब एक इस्म है और किताब एक कलिमा भी है और एक लफ्ज़ भी है। ये किताब लेकिन मुफरद है, ये तरकीब नहीं है। जब इस किताब की खुसूसियत ज़ाहिर करनी हो या किताब का रब्त किसी चीज़ के साथ दिखाना हो तो उस वक़्त जो लफ्ज़ बन जाता है उसे तरकीब कहते हैं। जैसे मैं कहूँगा किताब मान, यानी मेरी किताब, तो इस किताब का ताल्लुक़ हम ज़ाहिर करते हैं एक शख्स के साथ, यानी मेरे साथ। जब हम इस किताब का ताल्लुक़ ज़ाहिर करते हैं तो इस वक्त ये तरकीब बन जाती है। या इस किताब की सिफत बयान की जाती है, जैसे किताब ज़ीबा। किताब ज़ीबा यानी इसकी सिफत बयान की गई है तो ये तरकीब बन जाती है। अब तरकीब जब बन गई है ये, तो तरकीब की फिर दो किस्में हैं, एक है इज़ाफ़ी तरकीब और दूसरा है तौसीफ़ी या वसफ़ी तरकीब। अब तरकीब पर बात करेंगे, तरकीब इज़ाफ़ी पर। और तरकीब वसफ़ी पर। तरकीब में इस्म प्लस इस्म या इस्म प्लस ज़मीर या ज़मीर प्लस इस्म इस्तेमाल किए जाते हैं तो उसे तरकीब इज़ाफ़ी कहते हैं। और वसफ़ी जो है उसमें इस्म प्लस सिफत बयान किया जाता है, इस्म प्लस सिफत को मिला दिया जाता है, उससे जो है ये वसफ़ी बन जाता है। तरकीब अभी मैंने कहा कि दो लफ्ज़ों को जोड़ने को, ताकि उनका सिफत चाहे बयान करना हो या उनके दरमियान रब्त को ज़ाहिर करना हो,
تو اس چیز کو ظاہر کرنے کے لیے جو ہے ہم اس کو ترکیب کہتے ہیں. لیکن ترکیب جو ہے ترکیب بنانے کے لیے ہمیں فارسی میں 3 چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. انہیں کہتے ہیں حروف اضافہ. یہ آپ کو یاد رکھنا پڑے گا. حروف اضافہ کا ہم استعمال کرتے ہیں ترکیب اضافی ہو یا ترکیب وصفی ہو اس چیز کو ظاہر کرنے کے لیے. ایک تو ہے اس میں زیر کا ہم استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم حمزہ کا استعمال کرتے ہیں اور اس کے علاوہ ہم فارسی میں یہ کا استعمال کرتے ہیں. ان کو کہتے ہیں حروف اضافہ. اس حروف اضافہ کو ہم استعمال کرتے ہیں چاہے ہمیں صفت ظاہر کرنا ہو، ترکیب وصفی دکھانا ہو یا ترکیب اضافی دکھانا ہو. عربی میں ہم جو ہے اگر ہمیں اضافہ دکھانا ہو تو ہم ال کا استعمال کرتے ہیں. یہ میں ابھی بتاؤں گا کہ یہ زیر، حمزہ اور یا ہم کیسے استعمال کرتے ہیں. ترکیب اضافی ہم بات کریں گے جیسے میں نے ابھی کہا اسم پلس اسم، یا اسم کی جگہ پر ہم ضمیر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں تو وہ بھی ہم کر سکتے ہیں. جیسے اسم ہم کتاب لکھیں گے. کتاب ایک اسم ہے، آخر پہ زیر پھر من، یا کتاب ادریس بھی ایک نام ہے اور کتاب بھی ایک نام ہے. جب ان دونوں کو ہم نے جوڑا تو ہم کیا پڑھیں گے؟ اس کو ہم نہیں پڑھیں گے کتاب ادریس. کیونکہ اگر ہم ایسا پڑھیں گے تو ہم غلط پڑھتے ہیں. کیونکہ جب یہ ترکیب بن رہی ہے تو ترکیب کے لیے یہ لازمی ہے کہ چاہے زیر ہو، چاہے حمزہ ہو، چاہے یا ہو، ان تینوں میں سے ہم نے ایک اضافہ کو پڑھنا ضروری ہے. لیکن یہ کہاں پہ پڑھیں گے ہم؟ جیسے اس وقت ہم کتاب ادریس، اس زیر سے جو ہے یہ زیر ہم یہاں پر اس لیے پڑھیں گے کیونکہ ادریس اور کتاب کے درمیان کا ربط اس زیر سے ہمیں پتہ چلتا ہے. زیر، حمزہ اور یا کا جب ہم اس فارسی کا کتاب ادریس جو ہے یعنی ادریس کی کتاب، تو اس زیر سے، حمزہ سے اور یا سے ہم اردو میں جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو ہم کا، کی یا کے کا استعمال کریں گے. جیسے ادریس کی کتاب. اگر بعض اوقات ہمیں ایسی ترکیب بنے کہ ہمیں کا کی کے کا استعمال نہ کرنا پڑے، لیکن پھر بھی جو ہے دو چیزوں کے درمیان کا ربط جو ہے ہمیں یہ اضافت دکھاتا ہے. یہ اضافت ہمیں دکھاتی ہے حمزہ، زیر اور یا والی اضافت. اس لیے ترکیب اضافی کے لیے ہمیں 3 چیزوں کا یاد رکھنا ضروری ہے: زیر، یا، حمزہ اور یا. اور عربی میں کتاب ادریس یعنی ادریس کی کتاب، یہ بن گیا ترکیب اضافی کیونکہ اس میں ہم نے اضافت کا استعمال کیا ہوا ہے اور اس نے کتاب اور ادریس کے درمیان کا ربط جو ظاہر کر دیا ہے. تو اسے حروف اضافہ کہتے ہیں، ترکیب اضافی کہتے ہیں. حروف اضافہ کا استعمال ہم نے کیا ہے. اسی طرح سے دیوار اتاق. دیوار اتاق یعنی اتاق کا جو ہے کمرے کا جو دیوار ہے اس کو کہتے ہیں کمرے کا دیوار. دیوار اتاق کمرے کا دیوار یعنی واہ. تو اس زیر سے ہمیں جو پتہ کیا چلا وہ یہ چلا کہ یہ ترکیب اضافی ہے اور اس میں حروف اضافہ کا استعمال کیا گیا ہے ان 2 چیزوں کا ربط دکھانے کے لیے. جیسے کیف من، یعنی اب اس میں کیف من ہم نے تو لکھا، اب ترجمہ لکھیں گے میرا تھیلا یا میرا بیگ. اس میں کا کی کے تو نہیں آیا، لیکن یہ ہے کہ اضافت کا استعمال کیا گیا، حروف اضافہ کا استعمال کیا گیا، اس لیے اسے ترکیب اضافی کہتے ہیں. کیف من، کلم شما،
جیسے یہ شما جو ہے یہ اسم اشاریہ ہے، یا جسے ہم ضمیر کہتے ہیں، جیسے میں نے فارمولہ میں بتایا کہ اسم پلس اسم استعمال کیا جاتا ہے، لیکن کہا تھا یہ بھی ساتھ میں کہ یہ اسم پلس اسم کی کئی قسمیں ہیں، جیسے ضمیر بھی ایک اسم کی قسم ہی ہے، اس میں اشاریہ اسے کہتے ہیں۔ اس طرح سے کلام شما یعنی تمہارا قلم، یعنی آپ کا قلم، تو اسے کہتے ہیں حروف اضافی۔ آپ اس پر سینکڑوں ایسے ترکیب بنا سکتے ہیں، میں نے 4 بنائے: کتاب ادریس، دیوار اتاق، کیف من، کلام شما۔ اب یہ جو ہے اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ اس میں حروف اضافہ کیا گیا ہے، زیر کا ہم استعمال کرتے ہیں۔ اب یہ حمزہ ہم کہاں پر استعمال کرتے ہیں، اس پر بات کریں۔ جتنے بھی اسم ہیں اور ان اسموں کو آخر پہ ہا آ جاتا ہے، یہ والا ہا، وہاں ہم حمزہ کا استعمال کرتے ہیں۔ جیسے گلدستہ ہے، گلدستہ پھول کو کہتے ہیں۔ جب پھول کا ربط پھول لفظ کو ہم ترکیب میں جوڑیں گے تو ہمیں حمزہ کا استعمال کرنا ہے، جیسے گلدستہ شمشاد، شمشاد کا گلدستہ۔ کوئی دوسرا اسم ذرا سوچیے جس میں ہا کا استعمال کیا جا رہا ہو۔ گلدستہ شمشاد، تو خوانندے، خوانندے یعنی پڑھنے والا، خوانندی کتاب، کتاب کا پڑھنے والا۔ تو پتہ چلا کہ یہ حمزہ جو ہے ہم استعمال کرتے ہیں جن اسموں کے آخر پہ ہیا ہو، وہاں ہمیں حروف اضافت سے حمزہ کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اب یا جو ہے، یا ہم کہاں پر استعمال کرتے ہیں؟ یہاں یا ہم اکثر جو ہے فارسی میں جمع بنانے کے لیے ہا کا استعمال ہم کرتے ہیں۔ جیسے اگر ہم نے کتاب لکھنا ہو، کتاب کی جمع کتاب، ایک کتاب، وہ مجھے بولنا ہوگا کتابیں، تو میں کہوں گا کتاب ہا، کتاب ہا جمع بول رہا ہوں تو یہ جمع بن گیا کتابیں۔ اب مجھے بتانا ہے کہ کتابیں آپ کی یا آپ کی کتابیں، تو میں لکھوں گا کتاب ہائے شما۔ یہاں پر یہ جو حروف اضافت کا ہم نے استعمال کیا ہے وہ یا کا کیا ہے، یعنی ہا کے لیے جب جس مصدر جس اسم کے آخر پہ ہا ہو تو وہاں پر ہم حمزہ کا استعمال کرتے ہیں حروف اضافہ سے، جس سے ترکیب بن جاتی ہے۔ اسی طرح سے ہا جو ہے، ہا یعنی جمع والے اسموں جمع والے اسموں کے آخر پر جب ہا ہو تو اس وقت ہم یا کا استعمال کرتے ہیں حروف اضافہ میں سے، تاکہ ہم دو اسموں یا اسم اور صفت یا اسم اور ضمیر کے مابین ربط کو دکھائیں اور وہ ترکیب بن جائے، اور ترکیب اضافی بن سکتی ہے، ترکیب توصیفی بن سکتی ہے، دونوں بن سکتے ہیں، اور ہم ان 3 چیزوں کا استعمال کرتے ہیں۔ اب عربی میں جو ہے ال کا استعمال، یہ بھی میں یہاں پہ تھوڑا سمجھاتا چلوں، ال کا استعمال کرتے ہیں، جیسے رب العالمین۔ اب یہاں پہ بیچ میں ال آ گیا، رب پالنے والا، عالمین عالمین کا یعنی عالمین کا پالنے والا، ال کا مطلب بن گیا کا، رب العالمین یعنی عالمین کا رب۔ تو یہ ال جو ہے یہ حروف اضافہ میں سے ہے، یہ ہمیں 2 چیزوں کو
तरकीब बनाने में, दो इसमों को तरकीब बनाने में हमें मदद दे देता है, इसलिए हम अल का इस्तेमाल करते हैं। तो ये अरबी में हम करते हैं। जैसे सिरातल मुस्तकीम है लफ्ज़, अब ये भी सिरात अल मुस्तकीम यानी सीधा रास्ता, यानी मुस्तकीम वाला रास्ता। तो इस अल से सिरात और मुस्तकीम के दरमियान हमें रब्त ज़ाहिर होता है। अल से ये दो लफ्ज़ जोड़े जाते हैं, दो कलमे जोड़े जाते हैं और ये तरकीब बन जाती है। और इस तरकीब को जोड़ने में हमें हुरूफ़ इज़ाफ़ा का अल इस्तेमाल हुआ है, तो इसे तरकीब कहते हैं। तो इस तरकीब को बनाने के लिए हमें अल का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो मैं उम्मीद कर चुका हूँ कि आप हुरूफ़ इज़ाफ़ा के ये 4 हुरूफ जो हैं समझ चुके होंगे। अब तरकीब वसफ़ी पर बात करेंगे। तरकीब वसफ़ी पर बात करने के लिए मैं बताना चाहूँगा कि इसम और सिफत जब तरकीब इसम और सिफत जब आपस में जोड़े जाते हैं और इन्हीं हुरूफ़ इज़ाफ़े में से किसी एक का इस्तेमाल किया जाता है तो वो तरकीब वसफ़ी कहलाता है। जैसे ख़ाहरिज़ीबा, ख़ाहरिज़ीबा यानी खूबसूरत बहन या खूबसूरत लड़की। तो ये ज़ीर से इज़ाफ़ा हमें पता चल, हुरूफ़ इज़ाफ़ा का ज़ीर हमने इस्तेमाल किया तो ये तरकीब बन गई है। इस तरह से गुलदस्ता, गुलदस्तय्यीबा यानी खूबसूरत फूल, खूबसूरत गुलदस्ता। तो इस हमज़ा से हमें पता चला कि ये तरकीब है, तरकीब वसफ़ी है क्योंकि ज़ेबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है। इसी तरह से हम एक और जो है किताब ये कसीफ, कसीफ यानी गंदी, हाँ जमा हमने इस्तेमाल किया हुआ है, किताब का जो जमा बन जाता है। और इसको जोड़ने के लिए हमने या का इस्तेमाल किया हुरूफ़ इज़ाफ़ा में से। किताब हाँ ये कसीफ यानी गंदी किताबें, तो ये गंदी जो है सिफत कहलाता है। तो इसे तरकीब वसफ़ी या तरकीब तौसीफ़ी कहते हैं। तो मैं उम्मीद कर चुका हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आप मेरी इन बातों को समझ चुके होंगे। तो मिलते हैं किसी दूसरे लेक्चर में, इन्हीं बातों को डिस्कस करेंगे, आपको समझाने की कोशिश करेंगे और हम भी कुछ इंशाल्लाह खुद सीखेंगे। तो तब तक के लिए खुदा हाफिज़, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।